الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين أرباب علم دانش محترم بزرگوں اور عزیز دوستو، آج 20 جون 1991 ہم یہاں دھمتوڑ ایبٹ آباد صوبہ سرحد پاکستان میں ختم نبوت یوتھ فورس کے زیر اہتمام منعقدہ خلافت راشدہ کانفرنس میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. اس مقام پر گزشتہ کئی سالوں سے ہماری یہ ملاقات کم از کم ایک سال کے بعد ہو رہی ہے. موسم کے تیور کبھی جلالی ہوتے ہیں، کبھی جمالی ہوتے ہیں. آج بھی اگرچہ موسم نے کچھ کروٹیں لیں، لیکن اللہ کا کرم ہوا کہ اس وقت ہم پرسکون ماحول میں اپنے اس نظریاتی پروگرام کو انشاءاللہ اپنے ہدف تک پہنچانے میں کامیاب ہو سکیں گے. کتاب اللہ کا جو حصہ میں نے ابھی ابھی آپ کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت کی حاصل کی، یہی ہماری آج کی گفتگو کی بنیاد ہے، جس میں رب العالمین کا ارشاد ہے کہ اہل ایمان سے اللہ نے یہ وعدہ کیا، وہ اہل ایمان کہ جو اس وقت وحی کے مخاطب تھے، یعنی حلقہ رسالت میں بیٹھے ہوئے وہ اہل نظر کے جن کے سینے ایمان کی حرارت سے معمور تھے اور جن سے اللہ براہ راست مخاطب ہوا، یعنی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان سے وعدہ کیا اللہ نے کہ ہم
कुरान और सुन्नत के तकाजों की तकमील करने वाला खिलाफत रास्ता का वो मेयार जो अल्लाह का पसंदीदा मेयार है उन्हें अता करेंगे जो ईमान व अमल की कसौटी पे पूरे उतरेंगे। ये सुन्नतुल्लाह है, अल्लाह का मामूल है। वो अपने वफादार बंदों को तुमसे पहले भी इसी तरह सिलाए वफा देता रहा। और अल्लाह का यह भी वादा है कि वो तुम्हारे दीन को तमकीन अता करेगा। जो अल्लाह का पसंदीदा दीन है और अल्लाह का यह भी वादा है कि वो तुम्हारे खौफ को अमन से बदल देगा, तुम्हारी बदहाली को खुशहाली से बदल देगा। तो वफा का तकाजा है कि तुम भी इबादत में उसके साथ किसी और को शरीक नहीं करोगे। याबुदूननी ला युशरिकून बी शैया, ये इख्तिसार के साथ थोड़े से मफहूम को बयान करते हुए मैंने तर्जमा किया किताबुल्लाह के उस हिस्से का जिसकी तिलावत व समाअत की सआदत हमने अभी अभी हासिल की। अब जो बात मैं पूछता जाऊं शरह सदर के साथ, फिक्र व नजर की जिंदगी के साथ आप जवाब देते जाएं ताकि मुझे इत्मीनान हो कि मैं जो कुछ कह रहा हूं वो आप अच्छी तरह से समझ रहे हैं। वादा किसने किया? अल्लाह ने। किन से किया? असहाबे रसूल रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। क्या वादा किया? कि हम तुम्हें खिलाफत अर्जी से हमकिनार करेंगे, खिलाफत अर्जी अता करेंगे। यह वादा मशरूत है या गैर मशरूत? मशरूत है, ईमान और अमल की कसौटी पर पूरा उतरने के साथ। दूसरा क्या वादा है? कि तुम्हारे दीन को तमकीन मिलेगी। और तीसरा वादा है कि तुम्हारा खौफ अमन से बदल जाएगा, तुम्हारी बदहाली खुशहाली से बदल जाएगी। वादा करने वाला अल्लाह, जिनसे वादा किया गया वो असहाबे रसूल रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खिलाफत अर्जी तमकीन दीन और अमन की बहाली के वादे किए हक तआला ने। वादा करने वाला अपने वादे को निभाने की सलाहियत और कुदरत रखता है कि नहीं? सिर्फ रखता नहीं, इतनी कुदरत रखता है अपने वादे को निभाने की
कि कोई और इतनी कुदरत का हामिल नहीं हो सकता। उसने पहले भी कोई वादे किए हैं अपने बंदों से, इस वादे से पहले किए हैं, वो वादे निभाए, पूरे किए। खलीलुल्लाह से वादा किया, तुम हमसे वफा करो, हम तुम्हें जजा देंगे, जो हम चाहते हैं वो तुम करो, फिर जो तुम चाहते हो वो हम करेंगे। हुआ कि नहीं हुआ? हजारा के बेजुबानों, खलील ने दोस्ती का हक अदा किया और अल्लाह ने भी वफाओं का खूब सिला दिया। अगर खलील अंगारों में कूद गए तो उसने अंगारों को फूल बना दिया। अगर खलील पूरे माशरे से टकराए यक्का तन्हा बनकर, मैंने रात भी कहा था, तकरार की माजरत चाहता हूं। मेरे अजीजों, एक बात याद रखना, जख्म लगाना भी अच्छी बात है, कभी कभी इसकी जरूरत पड़ती है, लेकिन जख्म सहना बहुत ही अजीमत की बात है। और राह वफा ये तो है ही जख्म सहने का रास्ता। कहा करता हूं ना, राह वफा में हर सू कांटे, धूप बहुत है, साए कम, पर इस राह पे चलने वाले खुश होते, खुश हुए पछताए कम। खलील ने जिस सोसाइटी का सामना किया, जिस समाज की इस्लाह का परचम बुलंद किया, जिस माशरे में दाई बनकर आए, अलमिया ये ट्रेजेडी ये कि अपना बाप मुखालिफ, बल्कि शर का सरपरस्त, शर का बानी, ये उसकी तखलीक के करिश्मे हैं। वो आजर से इब्राहिम को पैदा करता है और नू से किनान को पैदा करता है। इसी को कुरान ने कहा, युखरिजुल हय्या मिनल मय्यित, मुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य। कुछ मुफस्सरीन ने कहा कि मुर्दा अंडा से जिंदा चूजा निकालता है और जिंदा मुर्गी से मुर्दा अंडा पैदा करता है, लेकिन कुछ अहले नजर ने कहा मुशरक से मुवहिद को पैदा करता है और मुवहिद से मुशरक को पैदा करता है। गोया मुर्दा से जिंदा को, मुर्दा मुशरक से जिंदा मुवहिद और जिंदा मुवहिद से मुर्दा मुशरक पैदा होता है। यह है युखरिजुल हय्या मिनल मय्यित, अपना बाप मुखालिफ पाया, सबसे पहले उसी से मुखातिब हुए। फरमाया इज काल अलियबी या अबति लिम ताबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिर वला युग्नी अनक शैआ। इज काल अलियबी या अबति लिम ताबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिर। ये शुरू किस तरह हुई, ये आयत शुरू किस तरह हुई? फरमाया बस कुल फिल किताब इब्राहीम, अल्लाह ने अपने महबूब फखरे रसूल हादी सुबुल
سید ولد آدم رحمت عالم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، میرے محبوب ذرا قرآن کے بے داغ آئینے میں اپنے دادا اور میرے دوست خلیل کے کردار کو بھی ملاحظہ کیجئے نا، قرآن کے بے داغ آئینے میں اپنے دادا اور میرے دوست ابراہیم کے کردار کا مطالعہ کیجئے، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا۔ کتنا پیار ہے، اسلوب میں کتنا پیار ہے، انداز میں کتنی محبت کار فرما ہے۔ عربی جاننے والے سے پوچھئے، جو عربک گرامر کو جانتے ہیں ان سے پوچھئے کہ اس انداز بیان میں پیار اور محبت کے کتنے سمندر موجزن ہیں۔ فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا۔ قرآن کے بے داغ آئینے میں ابراہیمی کردار کا مطالعہ کیجئے، وہ ہمارا دوست تھا اور مسند نبوت کا تاجدار تھا، دعوت و تبلیغ کے راستے میں آیا، سب سے پہلے باپ سے مقابلہ ہوا، سعادت مند بیٹوں کے لیے باپ بہت بڑی نعمت ہوا کرتا ہے، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہوا کرتا ہے باپ سعادت مند بیٹوں کے لیے، دھوپ چھاؤں کی پیداوار کے لیے نہیں، دھوپ چھاؤں کی پیداوار تو انتظار کرتی ہے کہ بڈھا کب مرے گا، جان ہی نہیں چھوڑتا، یہ مرے تو بینک بیلنس پہ قبضہ کروں، اب گن گن کے نوٹ دیتا ہے پھر سارے میرے اپنے ہوں گے، لیکن سعادت مند بیٹوں کے لیے باپ بہت بڑی نعمت ہوتا ہے اللہ کی، جس طرح باپ کے لیے اولاد بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی۔ خلیل نے دیکھا ایک طرف پدری محبت ہے اور دوسری طرف اللہ کی مشیت، باپ کہتا ہے میرے لیے رب کو چھوڑ دو اور اس کی مشیت ہے میرے لیے، نا جی بھول جاتے ہو نا، اب یاد آیا نا، تھوڑا سا پش کیا میں نے تو تب یاد آیا نا، باپ کہتا ہے میرے لیے رب کو چھوڑ دو اور اس کی مرضی ہے میرے لیے۔ ہاں باپ کیا ہوتا ہے، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، تم تو راضی کرتے پھرتے ہو نا، یہ بھی خوش رہے، یہ بھی خوش رہے اور وہ بھی خوش رہے، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے۔ باپ کہتا ہے میرے لیے رب کو چھوڑ دو اور اس کی مرضی ہے میرے لیے سب کو چھوڑ دو، وہ دوستی ہی کیا جو امتحان نہ لے، وہ دوستی ہی کیا جس میں آزمائش نہ ہوں۔ دو راہے پہ کھڑا ہے ابراہیم، ہزارہ کے روشن ضمیروں، ابراہیم نے باپ کے لیے رب کو چھوڑا یا اس کی مرضی پر سب کو چھوڑا، کتنا پیارا انداز ہے خلیل کا،
राह मोहब्बत में चलने वालों के लिए, राह वफा में चलने वालों के लिए कितना प्यारा सबक है इब्राहिम के किरदार में कि जब बेटे हैं तो अल्लाह की मर्जी पर बाप को कुर्बान कर दिया और जब बाप बना तो उसकी मर्जी पर बेटे को कुर्बान कर दिया। आप दो तीन रोज के बाद कुर्बानियां करेंगे ना जी, जानवर को जिबा करें, हमारे लिए तो जानवर जिबा करना मुश्किल है। परसों एक दोस्त मेरे पास आए, बड़े जिम्मेदार हैं, इंतजामिया के बड़े जिम्मेदार अफसर हैं, कहने लगे शाह साहब इस मर्तबा तो इस कदर जानवर महंगे हैं कि उनकी जगह खुद कुर्बान होने को जी चाहता है। तो मैंने कहा हो जा, हमारे लिए जानवर जिबा करना मुश्किल है, सस्ता ढूंढते फिरते हैं, कोई मरियल सा हड्डियों का ढांचा सस्ता सा मिल जाए बस कुर्बानी जायज हो, ज्यादा पैसे ना खर्च हो। यूं चाहे गोल्ड लीफ पर सालाना 20,000 ही खर्च क्यों ना हो जाए। हां जी, मेरे एक बुजुर्ग हैं, अब अल्लाह ने उनको तौफीक दी है, उन्होंने तौबा की है सिगरेट पीने से। आप यू कांट बिलीव, यकीन फरमाइए आप तस्लीम नहीं करेंगे, दिन में असगर 7 पैकेट फूंक जाते, 7 पैकेट। तो बात तो मेरी एक मर्तबा दावत की मरी में उनकी वहां रिहायश, मुझे तो पता नहीं था ना जी, दस्तरखान पे मैं पहुंचा और उसने सिगरेट फूंकना शुरू किया। कुछ देर तक तो मैंने थोड़ा सा सब्र किया कि शायद इसको ख्याल आ जाएगा ऐसा तुम भी आए हो तो, लेकिन वो बाजी ना आए तो मैंने तंग आके कहा कि हजरत मुझे बैठने दोगे या भगाना चाहते हो जी? क्यों जी, मैं कैसे भगा सकता हूं, आप बड़ी चाहतों के बाद इतनी इंतजार के बाद आप तशरीफ लाए। मैंने कहा फिर ये मुसीबत जो आप फूंक रहे हैं ना जी, इसको बंद कीजिए। बंद कर दिया उसने, लेकिन कहने लगा जी बस आप दुआ करें, ये मेरे गले पड़ गई है, 7-7, 8-8 डबियां पी जाता हूं। अब अल्लाह ने उनको तौफीक दी है कि उन्होंने, अब अगर 7 नहीं 3 डबियां भी अगर कोई पिए तो वो गोल्ड लीफ तो खासा महंगा सिगरेट है। माले हराम जिनके पास हो वो ही पी सकते हैं। हलाल के रिस्क वाले जो हैं उनके बस की बात नहीं है, वैसे भी सिगरेट पीना हलाल के रिस्क वालों को कहां पसंद आएगा। ये कमबख्त जो बन, मुझे तो अच्छे लोगों ने बताया जो इसका कारोबार भी करते हैं कि उमूमन इसका जो तंबाकू होता है ना जी, उसमें गोबर मिलाया जाता है उनका, वो इसका ऊंट के वो जो मेघने होते हैं ना जी, उसको पीस के उसको शामिल किया जाता है। तो यूं तो चाहे हम कितना ही खर्च क्यों ना कर दें, लेकिन कुर्बानी सस्ती ढूंढते हैं। कोई उससे पूछे क्या जर्फ है उस चाहने वाले का, और जिसका महबूब रब हो, जिसका माशूक रब हो, और वो कहे कि कर गुजरो, फिर वो क्यों ना कर गुजरे, बेटे को साथ लेकर पहुंचे। कुरान करीम ने जो नक्शा खींचा है ना, बहुत अजीब किताब है कुरान करीम, अल्लाह आपको तौफीक अता फरमाए कि आप इसे पढ़ें, समझें, डूब कर समझें कुरान करीम को। फरमाया फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, फलम्मा बलगा माहुस्साया قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى।
فلما بلغ ماہ السایا, اس کو محبت کے مرحلوں سے گزرنے والا عاشق صادق وفاؤں کا پیکر ابراہیم, جس نے اللہ کی مرضی پر سب سے پہلے جان پیش کی, پھر اس کی مرضی پر وطن چھوڑ دیا, پھر اس کی مرضی پر برادری اور خاندان کی قربانی دی, پھر اس کی مرضی پر اپنی بیوی اور اپنے بچے کو ویرانے میں بٹھا دیا, آج اس کی مرضی پر اپنے لخت جگر کو لائے ہیں ویرانے میں. وہ لخت جگر جس کی طلب میں راتوں کو اتنا روتے تھے کہ داڑھی آنسو سے تر ہو جاتی تھی, گریبان آنسو سے تر ہو جاتا تھا, اس لخت جگر کو لائے ہیں منزل عشق پر, منزل عشق پر اس لخت جگر کو لائے ہیں جسے آنسو کی برسات میں رو رو کے اللہ سے مانگا اور پھر جدائی کی ضربیں سہیں. کئی سال جدائی کی ضربیں سہنے کے بعد اس لخت جگر کو لائے ہیں منزل عشق پر, فرماتے ہیں یا بنیا انی ارا فی المنامی انی اذبحک. پیارے بیٹے, خواب دیکھا ہے میں نے. ابا جان کیا خواب دیکھا ہے؟ کہ میں آپ کے سینے پہ لیٹا ہوا ہوں, آپ میرا بوسا لے رہے ہیں, میرا ماتھا چوم رہے ہیں. کیا خواب دیکھا ہے آپ نے؟ کہ میں آپ کے کندھوں پہ بیٹھا ہوں. فرمایا نہیں بیٹا, یہ خواب تو دیکھے جاتے ہیں, لیکن میں نے وہ خواب دیکھا ہے کہ شاید انسانی تاریخ میں کسی اور نے نہ دیکھا ہو. خنجر میرا ہے, گلا تیرا ہے, اور حکم رب العالمین کا ہے. فانظر ماذا ترا, اپنی کتاب دل سے میرے اس خواب کی تعبیر بتائیے نا. قرآن کہتا ہے قال یا ابتی افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. سعادت مند فرزند نے ایمان و یقین کی حرارتوں سے لبریز جواب دیتے ہوئے عرض کیا, ابا حضور جو حکم ہوا ہے کیجئے, مجھ سے پوچھتے کیوں ہیں؟ یہ نہیں کہا افعل ما ترا, آپ نے جو خواب دیکھا ہے وہ کیجئے. عرض کیا افعل ما تؤمر, جو حکم ہوا ہے کیجئے, نہ پوچھنے کی کون سی بات ہے؟ یہ کس نے بتایا تھا اسماعیل کو؟ کس ادارے نے, کس انسٹیٹیوٹ نے, کس کالج نے, کس یونیورسٹی نے, کس سکالر نے, کس دانشور نے, کس ٹیچر اور معلم نے بتایا تھا اسماعیل کو کہ پیغمبر کا خواب بھی خواب نہیں ہوتا, وہی ہوتا ہے؟ کس نے بتایا تھا اسماعیل کو؟ اقبال کہتا ہے نا, یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی. تم کہتے ہو اس وقت تک انسان انسان نہیں بنتا جب تک کالج اور یونیورسٹی میں نہ جائے. نتائج نے یہ بتایا کہ اس وقت تک کوئی بگڑا ہوا جانور نہیں بنتا جب تک کالج اور یونیورسٹی میں. اکبر کہتا ہے نا, ٹھیک تھے کیک کے خیال میں,
सो रोटी भी गई, चाही थी शय बड़ी सो छोटी भी गई। वाइज की नसीहत तो न मानी आखिर, पतलून की ताक में लंगोटी भी गई। लाडमी काले के निजाम तालीम ने जो गुल खिलाए हैं ना जी, अब वो फसल पक गई है। लाडमी काले के निजाम तालीम ने जो जलवे दिखाए हैं, अब वो फसल शबाब पे है। जवानी काटने के लिए तैयार हो जाइए। फरमाया ये फैजान नजर था या के मकतब की करामत थी, ये फैजान नजर था या के मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फरजंदी। अर्ज किया या बती इफ़ाल मा तुमर, जो हुक्म हुआ है कीजिए ना, पूछने की कौन सी बात है। रोशन जमीर बाप वफाहूं का पैकर, मंजर इश्क का सच्चा मुसाफिर। सैयदना इब्राहिम ने खंजर निकाल के दिखा दिया, मैं तो तैयार होके आया हूं बेटे तेरी कमसिनी से डरता हूं, लड़का है ना तू। इस्माइल ने भी सीना तान कर जवाब दिया, आप तो अल्लाह के रसूल हैं लेकिन मेरी रगों में भी तो आपका खून दौड़ता है। सता जी दुनी इंशा अल्लाह। यह है सर गुर की बात। सत्ता जी दुनी इंशा अल्लाह मिन साबिरीन। इंशा अल्लाह आप अपने बेटे को भी सब्र इस्तकामत का पहाड़ पाएंगे। कुरान कहता है दोनों तैयार हो गए, फलम्मा असलमा वतल्लहू लिलजबीन। बल्कि यह तजवीज भी सादतमंद फरजंद ने पेश की कि दोनों निगाहों का मिलाप बड़ा नाजुक है, जब बाप बेटे की नजर मिलती है तो अजीब इंप्रेशन बनता है, अजीब तासुर बनता है। कहीं इस मिलाप में इम्तिसाल अम्रे इलाही में कोई नकाहत ना आ जाए। आप अपनी आंखों पे पट्टी बांध दीजिए, मैं अपनी जबीन जमीन पे रख देता हूं, आपकी नजर में भी वो बस जाए और मेरी नजर में भी वो बस जाए। दोनों तैयार हो गए खलील खंजर चलाने के लिए और इस्माइल गर्दन कटवाने के लिए, दोनों तैयार हो गए हैं। रोशन जमीर बाप और रोशन जमीर बेटा, दोनों ने फैसला कर लिया और उसने भी फैसला कर लिया कि गला तो कटेगा मगर ये नहीं, गला नहीं कटवाना। असल में तो ये साबित करना है, नूरियों को बताना है जिन्होंने ऑब्जेक्शन किया था, तजालू फीहा मैं युफ्सिदु फीहा, उन्हें बताना है कि इंसानी नुक्ता नजर से इससे ज्यादा महबूब ताल्लुक कोई नहीं हो सकता। इंसानी एहसासात और जज्बात में इससे ज्यादा हसास मिलाप कोई नहीं हो सकता, तो जो मेरे होते हैं वो इस मिलाप को भी कुर्बान कर देते हैं, जो मुझसे वफा करने वाले होते हैं वो इस रिश्ते को भी कुर्बान कर देते हैं। उन्हें यह बताना था बस। चुनाचे खंजर चल गया, गर्दन कट गई, इस्माइल की नहीं। कुरान पाक ने फरमाया व फदैनाहु बिज़िबहिन अज़ीम, इस्माइल की जगह
एक जानवर जिबा हो गया, दुम्बा जिबा हो गया, उसका गला कटने के नतीजे में गर्म गर्म खून खलील के हाथों पे आया। दिल में राहत और मुसर्रत की लहरें उठी ये समझ करके मेरे बच्चे का गला कट गया है, उसकी मर्जी पर जो मैं चाहता था वो हो गया। कुरान पाक ने फरमाया नादैनाहु अय्या इब्राहीम, हाथों पे खून आया, ऊपर से फून आया, पुकारा रब्बुल आलमीन ने कद सद्दक्त रुया, आपने अपने ख्वाब को सच्चा करके दिखा दिया, आपने रोया के मेयार पर पूरे उतरे हैं मुबारक ओ इब्राहीम। अब तो यकीन हो गया, पहले खून ने तिला दी थी, अब खून भी आ गया, अब तो यकीनन मेरा लखते जिगर कुर्बान हो गया है उसकी मर्जी पर। लेकिन आंखों से पट्टी उतारी तो देखा दुम्बा तड़प रहा है और इस्माइल सामने खड़ा मुस्कुरा रहा है। फिक्रो नजर में फिर जीरो बम आया, फिक्रो नजर में फिर मद्दो जजर आया, सोचने लगे क्या हुआ, कहीं मैं मिस तो नहीं कर बैठा। रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्ना कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन, मिसिंग नहीं हुई, गलत फहमी नहीं हुई, ठोकर नहीं खाई, आप जो कर सकते थे कर दिया, आपका काम था खंजर चलाना सो चला दिया, इस्माइल का काम था गर्दन झुकाना सो झुका दी, अब गला कटने दूं या ना कटने दूं ये आपके इख्तियार में भी नहीं और मासूम इस्माइल के इख्तियार में भी नहीं। ये इख्तियार सिर्फ मेरे पास है, मैं जो चाहूं वही करता हूं, ये इख्तियार मेरे अपने पास है खलील, ये तेरे पास भी नहीं, तेरे लखते जिगर के पास भी नहीं। तूने राह वफा में इस्तकामत का मुजाहरा किया, तूने वफा में कमी ना की, तो हम जजा में क्यों कमी करें। इन्ना कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन, ये यहां से बात चली थी माजरत के साथ। सो आपने हक अदा कर दिया, अब जरा ले जाइए इस्माइल को, वहां हाजरा की मामता बेकरार होगी, इसने कहां कटना है, इसकी नस्ल से तो मेरा महबूब आएगा, इसके सुल्ब से तो रुश्द हिदायत के चश्मे फूटेंगे, ये तो सवेरों का नकीब है, ये तो उजालों का आलमबरदार है। तो मेरे अजीज दोस्तों, खलील से वादा किया रब्बुल आलमीन ने, पूरा हुआ कि नहीं, फिर ढीले हो गए हो। वो जो बरामदे में बैठे हैं वो लकीर से बाहर हैं, वो भी जवाब दे। मैं नारे नहीं चाहता, मैं जवाब चाहता हूं, मैं आपकी जिंदगी का सबूत चाहता हूं मेरे अजीज, कि आपको समझ में आ रही है मेरी बात। बात तो सिर्फ इतनी, वरना मुझे कोई शौक नहीं है। अच्छा, साने साहब बाकी कुछ नहीं, तुम मुझसे ज्यादा पढ़े लिखे हो माशाल्लाह, तो अपने शागिर्द को जरा बिठा जो दिया, मेरी बात तो सुनो ना मेरे उस्ताद। तो मेरे अजीज दोस्तों, और कुछ सुनने को तबीयत नहीं करती खैर से, तौहीद की भी छुट्टी, खत्म नबूवत की भी छुट्टी, अब सिर्फ शाने साहब, और माशाल्लाह शाने साहब तो अमली जिंदगी में झलक रही है। मैं अभी दोस्तों से कह रहा था, आपको याद है यहां
एबताबाद में सबसे पहली खिलाफत राशिदा कॉन्फ्रेंस मजलिस तहफ्फुज़ हुकूक अहले सुन्नत व जमात के ज़ेर एहतमाम हुई थी आपके जनाब पार्क जी डिस्ट्रिक्ट टाउन हॉल में काउंसिल हॉल में जी हजरत मुफ्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह को भी हम लाए थे याद है। बाहर होना था उस कॉन्फ्रेंस में, बारिश हो गई थी, तो फिर हमने काउंसिल हॉल में उसको अरेंज किया था। वो एबताबाद की तारीख में पहली खिलाफत राशिदा कॉन्फ्रेंस थी और नारायण में हमने सबसे पहली खिलाफत राशिदा कॉन्फ्रेंस। इसी तरह पर इंग्लैंड में सबसे पहली खिलाफत राशिदा कॉन्फ्रेंस 79 में हमने की। अब उसके बाद मुसलसल हो रही है। इसी तरह अफ्रीका में, कनाडा में, अमेरिका में, दुनिया के कई ममालिक में। अब आप मुझे याद दिलाते हैं, फिक्र हमारा दिया हुआ है और हम कुछ नहीं है, हमने अपने असराफ से लिया है, हम तो नक्काल हैं। सच्ची बात है, असराफ ने हमें यह अमानत दी और यह उसका करम है कि उसने हमें इसके लिए पसंद कर लिया, हमने यह फिक्र दिया। अब हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि अब जैसे अभी खतीब साहब फरमा रहे थे कि गुब्बारे से हवा निकालने के बजाय और उसके बाद हंसने और ठंडा हो जाने के बजाय अपनी इस पावर को, अपनी इस एनर्जी को महफूज रखो, अच्छे वक्त के लिए, अच्छे वक्त के लिए काम आएगी। अदरवाइज है यू लाइक आर यू विश, हम कौन होते हैं जी एतराज करने वाले। मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि मैं अपने नौजवानों से नारे लगवाऊं, वो गोलियां मारे और फिर हम अपने जलसों में बस करारदादें पास करते हैं और हाथ खड़े किए जाए, करारदाद मंजूर है जी मंजूर है, क्या फर्क पड़ जाएगा इससे। अखबार में बयान आता है ये हो जाए वरना नताइज की जिम्मेदारी इंतजामिया पे, इंतजामिया वाले पढ़ते हैं और हंसते हैं कि ये मौलवी हमें धमकियां दे रहे हैं, क्या नताइज की जिम्मेदारी, क्या कर लेंगे हमारा, क्या कर लिया तुमने पहले भी, तुम्हें पता है जो पहले मकतूल हुए उनके कातिलों की जमानतें हो गई हैं, पता है तुम्हें, जरा जाके पूछो अपने लीडरों से। और उस मरहूम ने मौत से पहले जिन कातिलों का नाम लिया था उनको गिरफ्तार करना तो कहां, उनको हुकूमत में शामिल किया गया, वो मुशीर बनी फिरती है, क्या बिगाड़ लिया तुमने उसका, पूछा तुमने अपने लीडरों से। जिंदाबाद, मुर्दाबाद और तुर्दाबाद। हालांकि वो उनका नजरी बयान था, याद है आपको, मैंने रावलपिंडी में भी कहा था जब शहादत के बाद हमने वहां जलसा किया था, यहां गालिबन हरिपुर में भी कहा था जी, इसमें शेरावाला में, फिर पिशावर में भी कहा था। ये उनका नजरी बयान था कि अगर मुझ पर हमला हुआ तो फला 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 जिम्मेदार है, क्यों नहीं उन्हें गिरफ्तार किया, और अगर नहीं किया गया तो लीडरों से कहो तुमने क्यों गिरफ्तारियां पेश नहीं की। ये खेल दिल के लेने के जो खेलते हैं, आप मुझसे न खेलिए, किसी नादान से खेलिए, और मुंह न खुलवाओ, खरी बात निकल जाएगी, मरा दर्देश अंदर दिल, अभी तो बहुत कुछ सीने में महफूज है। मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि वो गोलियां मारते जाएं और हम बस करारदादें पास करते रहें। ये मंजूर है जी हाँ मंजूर है, नारे तकबीर, बड़े अच्छे लगते हो, बड़े अच्छे लग रहे हैं, उनको छीन रहे हैं और उनको शिकार कर रहे हैं और यहां बस सिर्फ नाराबाजी हो रही है। जिस इलाके में एक भी राजी नहीं था, आज उस इलाके में ढूंढो जाके कितने अहले सुन्नत बाकी रह गए हैं, तलाश करने को नहीं मिलते, क्यों, क्यों वो उनके बीमारों को हेलीकॉप्टर पे बिठा के सीएमए चलाते, बेरोजगारों को मुलाजमत दिलवाते, भूखों को खाना खिलाते हैं, जिन्हें कपड़े मुयसर न हो उन्हें कपड़े पहनाते हैं, बर्फ का इलाका है उनको वो
कोट पहुंचाते हैं, ब्लैंकेट्स पहुंचाते हैं, कंबल पहुंचाते हैं। अगर हो सकता है तो इस मेयार पर आप भी काम कीजिए, लोगों के दुखों में काम आ जाए। असल इस्लाम बताऊं मैं आपको, ये अब्दुस्तारे जी कौन है? ये कोई मोहतमिम है किसी मदरसे, कोई शेखुल हदीस है? उसने लोगों के दुखों में लोगों का ख्याल किया। मेरा ख्याल है आज अगर वो मुल्क के किसी भी हिस्से में अगर इलेक्शन में खड़ा हो जाए ना, तो बड़े बड़े सियासतदानों की जमानत जब्त करवा दो। मैं आ रहा हूं अभी, मेरा हदफ यही है, मैं आपको यही कहना चाहता हूं, इस्लाम का नाम तो लिया जा रहा है ना जी, कल भी लिया गया था, इससे पहले भी लिया गया था, आज भी लिया जा रहा है। और मैं बताऊंगा आपको इस्लाम क्या है। मेरे अजीज दोस्तों, अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से जो वादा किया वो भी पूरा किया। अल्लाह ने उम्मे मूसा से वादा किया था, फरमाया औहैना इला उम्मे मूसा अन अर्ज़ी, फ़इज़ा ख़िफ़्ति अलैहि फ़अल्क़ीहि फ़िल यम्मि वला तख़ाफ़ी वला तहज़नी इन्ना रद्दूहु इलैकि वजाइलूहु मिनल मुरसलीन। फिरौनी इस्तिबदाद और फिरौनी मजालिम की अंधेरी रात में, फिरौनी जुल्म इस्तबदाद की काली रात में चांद तुलू हो गया और हजरत मूसा की वालदा की गोद चमक रही है उस चांद की तलात से। लेकिन ख्याल आता है फिरौनी खंजर बनी इसराइल के बच्चों को जिबा कर रहा है, कहीं उसका खंजर मेरे लख्ते जिगर के गले तक तो नहीं पहुंचेगा। रब्बुल आलमीन ने फरमाया हमने मूसा की मां को तसल्ली दी, हमने मूसा की मां के दिल में बात उतारी, घबराओ नहीं, अपनी ममता का फर्ज अदा करो, तेरा काम है अपने बेटे को दूध पिला, और जब तू खतरा महसूस करे तो इसे दरिया की मौजों के सुपुर्द कर। यह भी खूब है, आसमान से गिरा कुजूर में, खंजर से बचाने के लिए दरिया की मौजों में फेंक दू तो दरिया की मौजें मेरे बेटे को बचा लेगी? रब्बुल आलमीन ने फरमाया दरिया की मौजूद की बात नहीं है, वो तो हलाकत खेज हुआ ही करती हैं। हम कह रहे हैं ना, जब हम चाहते हैं तो दरिया की मौजें भी तेरी गोद से भी ज्यादा प्यार फराहम करेंगी। हमने वादा किया है ना, इन्ना रद्दूहु इलैक, हम उसे तेरे पास लौटाएंगे, फिर तेरा ही दूध पिलाएंगे। वजाइलूहु मिनल मुरसलीन। और यह भी सुन कि हम इसके सर पे रिसालत का ताज भी सजाएंगे। अल्लाह ने वादा किया, पूरा हुआ कि नहीं? हजारा वालों फिर ढीले हो गए हो ना, अल्लाह ने वादा पूरा किया कि नहीं? दरिया की मौजों ने हिफाजत की कि नहीं? फिरौनी दरबार में अल्लाह ने मूसा को महफूज रखा कि नहीं? फिर दूध भी पिलाया कि नहीं? वो मंजर कितना अजीब है कि मूसा का संदूक दरिया के
موجوں سے دریا کے بہاؤ سے فرعون کے حوض میں آیا, کیا کہوں اسے, سوئمنگ پول وہ تو نہیں, آپ کے چھوٹے چھوٹے فرعونوں کے بھی ہوتے ہیں نا جو سوئمنگ پول, تو بڑے فرعون کا بڑا سوئمنگ پول تھا نہانے کا تالاب. جی اس کا نظام یوں تھا کہ اس تالاب میں ادھر سے دریا کا پانی داخل ہوتا تھا, ادھر سے نکل جاتا تھا تازہ پانی, اس میں سرکولیشن کنٹینیوز رہتی تھی, ادھر سے پانی آیا ادھر سے نکل گیا. حضرت کلیم کا صندوق اسی حوض میں داخل تو ہوا لیکن نکلا نہیں, چکر لگا رہا ہے. فرعون کو اطلاع ہوئی صندوق آیا ہوا ہے تیرے حوض میں. اور یہ جو فرعون ہوتے ہیں نا جی, فرعون ہونے کے باوجود سیر نہیں ہوتے, ہوس رہتی ہے اور بھی مل جائے کچھ اور بھی مل جائے. اس نے سوچا شاید کہیں دریا کٹاؤ کر رہا ہوگا تو کوئی دفینہ, کوئی اس میں ہیرے ہوں گے, جواہرات ہوں گے, کوئی سونا ہوگا, وہ گرا اور پانی میں بہتا ہوا میرے حوض میں آ گیا. تو کہنے لگا کوئی اور ہاتھ مت لگائے, پروٹوکول کے خلاف ہے, خود آیا صندوق کے پاس آ کر اسے پکڑنا چاہا تو وہ دور ہو گیا. ہو گیا یا کر دیا گیا؟ پھر لکڑی کے ساتھ اسے پکڑنا چاہا وہ اور دور ہو گیا. کہنے لگا یہ لکڑیاں چھوٹی ہیں, ذرا لمبی لکڑی لاؤ. اور لمبی لکڑی لائی گئی, اس سے پکڑنا چاہا تو وہ اور دور ہو گیا. دور ہوا یا کر دیا؟ قصر فرعونی کی بالائی منزل پر یہ سارا منظر سیدہ آسیہ دیکھ رہی ہے. اس نے پیغام بھیجا کہ سر یہ تیرے ہاتھ نہیں آئے گا, یہ معلوم ہوتا ہے میرے رب کی امانت ہے. اس صندوق کو جن ہاتھوں کی ضرورت ہے وہ تمہارے پاس نہیں ہے, تم ہٹ جاؤ تو پھر میں آتی ہوں. اب اسے تو صندوق چاہیے تھا نا جی, کوئی بھی پکڑ کے دے دے, میرے ہاتھ میں نہیں آتا تو کوئی اور پکڑ کے دے دے. کہنے لگا ہٹ جاؤ. سب کو وہاں سے ہٹا دیا گیا اور سیدہ آسیہ آئی, اس نے صندوق پکڑا, ہاتھ بڑھائے لپک کے صندوق آ گیا. بس جب پکڑ لیا صندوق کنارے پہ رکھا تو دوڑتا ہوا آیا اسپیشل سپیڈ میں کمبا, بھاگتا ہوا کہ میں پہلے دیکھوں گا خزانہ کون سا ہے. فطرت بولی خزانہ تو ہے لیکن یہ تیرا مفہوم خزانہ نہیں ہے, یہ گنجینہ رسالت کا ہیرا ہے اس میں, اور یہ تیرے لیے نہیں انسانیت کے لیے اللہ نے منتخب کیا ہے. صندوق کو کھولا گیا تو فی الحقیقت اس میں ایک موتی چمک رہا. دشمن کے پاس آئے, رب العالمین نے فرمایا القیت علیک محبتا منی ولتصنع علی عینی. دشمن کے پاس آ رہا ہے نا, کلیم کلاشن کوف نہیں رکھی ساتھ, کہ جو ہی وہ صندوق کھولے کلاشن کوف لے کے کھڑے ہو جاؤ, اسے یوں ایک بسٹ مارو. کلاشن کوف وہ کام کہاں کر سکتی. رب العالمین نے فرمایا ہم نے اپنے کلیم کے چہرے پر محبت کشش اور جاذبیت کی ایسی روشنی ڈال دی کہ جو بھی دیکھتا ہے قربان ہونا چاہتا ہے, جو بھی دیکھتا ہے اس کے دل میں اس کی محبت کی لہریں اٹھتی ہیں. فرعون نے حضرت موسیٰ کا چہرہ دیکھا, کہنے لگا بچہ تو بڑا محبوب ہے, آج تک میں نے ایسا خوبصورت اور پیارا بچہ نہیں دیکھا, لیکن ایسے بچے بڑے ہو کر محکوم نہیں,
हाकिम बना कर, इसके माथे में इसकी जमीन में महकूमियत नहीं है। फेस रीडिंग की, कहने लगा वेरी वेरी डेंजरस, खतरनाक चेहरा है मेरे लिए, मेरे लिए बड़ा खतरनाक चेहरा है, कहीं ये आगे चलकर मेरी बादशाहत का जनाजा ना उठा दे, गलत हूं तो उसका। सैयद आसिया ने फरमाया, बदबख्त हो बदबख्त, औलाद है नहीं तेरी कोई, लावल्द है, मरेगा तो तेरी कुर्सी पर, तेरी सल्तनत पर कुत्ते बैठेंगे। ये जो खड़े हुए ना तेरे खुशामदी, ये जो वाह वाह करते हैं हर वक्त, चापलूसी करते हैं और टुकड़े खाते हैं, ये कब्जा करेंगे तेरी कुर्सी पर, ये तो मेरे रब की मेहरबानी है, ऐसा प्यारा बच्चा उसने भेज दिया, इसकी परवरिश करो, ये तेरी सल्तनत का वारिस बनेगा, तेरी कुर्सी पर बैठेगा, कितना अच्छा लगेगा, मेरे रब ने इतना प्यारा बच्चा दे दिया तुझे और तू इस नेमत को ठुकराता है। हाँ ये बात तो बिल्कुल सही है, ऐलान कर दिया, दाइयां जमा की जाए सल्तनत से और मेरे बेटे को दूध पिलाने वालियों का इहतमाम किया जाए। दाइयां जमा हुई, हर दाई नहा के धो के आई, अच्छे कपड़े पहनकर आई, मुअत्तर होके आई, लेकिन हजरत मूसा को उठा के दूध पिलाने के लिए जूं ही वो कोशिश करती है, कलीमुल्ला मुंह फेर लेते हैं, सब दाइयां नाकाम हो गई और हजरत मूसा किसी का दूध कबूल नहीं करते, जो भी उठाती है मुंह फेर लेते हैं और फिरौन कहता है हट जा, गंदी है तू, बदबू आ रही होगी। दूसरी आती है कांपती हुई लरसती हुई के मालूम नहीं मेरा क्या हश्र होता है, वो उठाती है तो कलीम मुंह फेर लेते हैं। जब सब दाइयों ने मुंह काला कर लिया और हजरत मूसा ने किसी का दूध कबूल नहीं किया, बहन साथ खड़ी है, वो जो साथ आई थी जब दरिया में डाला था तो साथ साथ चली थी, फरमाया हला दुल्लुकुम अला मन यकफुलु, अगर मेरी बात मानो तो मैं एक खातून का पता बताती हूं, मुझे यकीन है कि उसका दूध जरूर कबूल कर लेगा। अगर जे एक बच्ची के मुंह से बात निकली थी लेकिन बात जरूरत की थी, फिरौन ने मान ली, पुलिस को भेजा जाओ उस खातून को पकड़ के लाओ मेरे दरबार में। फिरौनी पुलिस ने आकर उम्मे मूसा से कहा, आओ, मेरा हमारा खुदा बुलाता है, खुदा का हुक्म है कि उसके दरबार में हाजिरी दो। उम्मे मूसा ने कहा, तुम्हारा खुदा मुझे अपने दरबार में बुलाता है और मेरे माबूद ने वादा किया है, इन्ना रादू इलैक, इन्ना रादू के इलैही नहीं कि हम तुझे उस तक ले जाएंगे, मेरे रब ने कहा है हम उसे तेरे पास ले आएंगे। तो मुझे अपने रब के वादे पर यकीन है, निजामे कायनात दरहम बरहम हो सकता है लेकिन मेरे रब का वादा गलत नहीं हो सकता, जाओ और अपने खुदा से कह दो मैं इतनी सस्ती नहीं हूं कि तू बुलाए और तेरे दरबार में चली आऊं, मैं कोई बाजार की जिन्स हूं कि लालच के इनाम के लालच में मैं भी तेरे दरबार में पहुंचूं। मेरा दुपट्टा उसकी अमानत है कि मैं नबी की मां हूं, मुझे घर से बाहर नहीं कदम रखना है। फिरौन के एजेंट दौड़ते हुए आए, कहने लगे खुदा की बात नहीं मानती, रेजा रेजा कर दी जाएगी। आके बताया फिरौन को, जी बड़ी मगरूर है वो, तो किसी की बात ही नहीं सुनती, उसने आपके हुक्म की नाफरमानी की है, वो कहती है मैं घर से बाहर नहीं आ सकती। उसने कहा फिर उसे कत्ल कर दो ना, छोड़ क्यों दिया उसे। सैयद आसिया ने फरमाया, आज तो तेरा दिमाग चल गया है, जरूरत तुझे है, बेटा तेरा दूध नहीं पीता उसे क्या, अल्लाह ने उसे कोई नेमत दी है जब ही तो वो नाज कर रही है, अगर बेवजन होती तो इनकी तरह वो भी आ जाती इनाम के लालच में, अल्लाह ने उसे कोई जौहर दिया है जब ही तो वो ये नाज कर रही है, अपना बेटा भेज दो,
अगर दूध पी ले तो उसके सारे नाज सर आंखों पर, और अगर तेरा बच्चा दूध न पिए तो कह दो अपने पुलिस वालों से कि उसका सर काट के लाए। कहने लगा ये बात ठीक कही तो, ये जो फिरौन होते हैं गुजारा इसी तरह चलता है उनका, कभी इधर की बात सुनी तो उस पर, कभी उधर की बात सुनी तो उस पर, मुख माफी। हजरत मूसा को लेकर वो रवाना हुए दरबार से, रब्बुल आलमीन ने फरमाया उम्मे मूसा मेरा पहला वादा सच्चा होने के लिए आ रहा है, तैयार हो जाओ उसका इस्तकबाल करने के लिए। मैंने कहा था ना कि उसे तेरे पास लाऊंगा और तेरा ही दूध पिलाऊंगा, अपने घर के दरवाजे पर हजरत मूसा को लिया और लेते ही मूसा अलैहि सलाम ने दूध पीना शुरू कर दिया। अल्लाह ने उम्मे मूसा से जो वादा किया था पूरा हुआ कि नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह, ये जवाब तो आपने माशाल्लाह जानदार दे दिया। सैयदना इब्राहिम से जो वादा किया रब्बुल आलमीन ने पूरा हुआ कि नहीं? तो फिर असहाबे रसूल से, असहाबे मोहम्मद से भी अल्लाह ने जो वादा किया वो क्यों पूरा ना हो? रब्बुल आलमीन ने फरमाया हम ईमान व अमल की कसौटी पर पूरा उतरने वालों को खिलाफत अर्जी अता करेंगे। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद जनाब सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला नु मसनद खिलाफत पे आए, आए या लाए गए? रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अलालत के आखिरी अय्याम में जब उम्मत अपने कायद की अलालत में गमजदा है और सहाबा ने अर्ज किया रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मस्जिद नबवी में सफियां रास्ता हैं, नमाज कौन पढ़ाएगा? फरमाया मुरू अबा बकर, अबू बकर के पास जाओ, फलयुसल्ली बिन्नास, कि वो मेरी गमजदा उम्मत को नमाज पढ़ाए। और इस्लाम में ये जो इमाम होता है ना जी, ये सिर्फ नमाज ही का इमाम नहीं होता, दुनिया के हर मामले में वो इमाम होता है। ये तो अंग्रेज ने जरासीम छोड़े ना जी, कि इमाम को हकीर सी चीज बना दिया, कि कुर्सी पर टाई और पतलून वाले बैठेंगे या गंजे बैठेंगे और मौलवी साहब नमाज पढ़ाएंगे जी, मौलवी साहब नमाज पढ़ाएंगे। इनको शौक हो गया जी खुद नमाज भी हम पढ़ाएंगे। हमारे एक आंजानी साहब ने नमाज पढ़ाई थी ना जी, तो पहली रकात में उन्होंने कुल औजु बिरब्बिन नास पढ़ा और दूसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ा। के मामले में हमारा हाल है ना, अरबी के मामले में इनका भी वही हाल है। अभी टीम साहब बता रहे थे कि हमारे एक बुजुर्ग ने फरमाया कि कहीं मेहमान हुए ना जी, तो मेजबान से कहा बैतुल खला कहां है, तो उसने अपने बच्चे से कहा भी हजरत साहब को लेटरीन दिखा दो, तो हजरत साहब ने कहा अजीब बेवकूफ है, मैं बैतुल खला की बात करता हूं, ये लालटीन दिखाते हैं। लालटीन की क्या जरूरत, ये लेटरीन को उन्होंने लालटीन समझा, जिस तरह हमारा हाल है ना जी इंग्लिश के मामले में। तो दीन के मामला में, अरबी के मामला में उनका भी यही हाल है, पहली रकात में कुल औजु बिरब्बिन नास पढ़े और दूसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़े। और एक साहब के मुतालिक कहे कि जी वो जब नमाज पढ़ रहे थे ना जी, रुकू के बाद खड़े हुए तो साथ वाले से पूछा नस अब आगे क्या करना है,
जब एक सज्दा करके बैठे तो फिर पूछा मैं आगे क्या करना है जी, उसने कहा जी जो लोग कहेंगे वही करना है। उमूमन ईद की नमाज पढ़नी पड़ती है ना, कभी कभी इनको तो इधर उधर देखते हैं कि ये हाथ उठाएगा तो हम भी उठाएंगे, अगर ये तकबीरें जो होती है जनाजे की और नमाज ईद की जो तकबीरें हैं इनमें इन विचारों को मुतशाबा लग जाता है। फिर दाएं बाएं देखते हैं कि साथ वाला अगर हाथ उठाए तो हम भी उठाएंगे, और वो नहीं उठाएगा तो हम, अब अगर साथ वाला भी अजहल हो जाहिल हो उसे भी पता ना हो तो फिर हम भी डूबे हैं सनम, तुझको भी ले डूबे। वो खैर छोड़ता हूं। इमाम जो होता है इस्लाम में, इमामत का जो तसव्वुर है वो ना मुसल्ले पर भी इमाम है और दुनिया के दूसरे मामलात में भी इमाम है। और हमारा हाल ये जी कि नमाज तो इमाम साहब पढ़ाएंगे, फैसले हम करेंगे। कमेटी का जो सदर होता है वो माबूद होता है, इमाम साहब का वो माबूद होता है, हुक्म चलाता है और इमाम साहब बेचारा कांपता रहता है, दुआ करता है, तड़प सिसकियां हर कदम बेकरारी, खुदा मौत दे दे इमामत न दे, जिसमें इज्जत नफ्स महफूज ना हो जी। अल्लाह आपको सऊदी अरब ले जाए, वहां आप इमाम की शान देखिए। इमाम की शान है मदीना तैयबा मस्जिद नबवी का जो इमाम है वो चीफ जस्टिस भी है जी, वहां काजी कुजात भी है। आप समझे कि नहीं? अब किसी मुख्तदी से कहिए ना जरा थोड़ा सा आंखें सुर्ख करके दिखाए, तबीयत साफ ना कर दे। यहां हमारे इमाम साहब जो है ना जी, ये जो जुमा के रोज उठा के खड़े होते हैं डंडा, वो भी यतीम की तरह बस उसको उठा के खड़े होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह खुतबा पढ़ते ना, और पहले वो खुतबा समझ किसी के नहीं आता तो उसको यूं पकड़ के, मैंने कहा उससे काम लिया कीजिए, जुमा वाले दिन उसको मसनून समझकर उठाइए, खुतबा में लेकर खड़े हो जाइए कि सुन्नत है, जुमा के अलावा जो सात दिन है उसको हाथ में लेकर ठीक कीजिए, जो मुक्तदी पसली से उतरे तबीयत ठीक कीजिए उसकी। नमाज में जो इमाम है वो जिंदगी के हर शोबे में इमाम है। जिस तरह हम नमाज में किसी को इमाम बनाते हैं जब वो रकू में जाता है तो हम भी जाते हैं, जब वो सज्दे में जाता है तो हम सब उसकी इत्तबा करते हैं। हुक्म ये है कि उससे पहले जो शख्स सज्दे में चला गया, हदीस में इतनी बड़ी वईद आई है कि हश्र के दिन वो इस तरह उठाया जाएगा कि उसका चेहरा गधे का हो, जो अपने इमाम से पहले सज्दे में चला जाए। और इमाम साहब इफ यू डोंट फील, आपकी खिदमत में भी गुजारिश है कि रकू और सजदे के दरमियान जब आप खड़े होते हैं ना जिस समय अल्लाह लिमन हामिदा, तो जरा थोड़ा सा मार्जिन होना चाहिए, वक्फा फरमाया कीजिए, समय अल्लाह लिमन हामिदा, अभी सर पूरी तरह उठा नहीं होता कि सजदे में ठा होते हैं, और सजदे से उठकर भी सर पूरी तरह कमर सीधी नहीं होती कि दूसरे सजदे में जा पड़ते हैं, बहुत आराम के साथ सुकून के साथ अल्लाह के यहां हाजिरी हो रही है। आपने जब रुकू किया तो रुकू के बाद जब आप खड़े हुए सज्दे में जाने से पहले उतनी देर क़याम कीजिए जितनी देर आपने रुकू में लगाई थी, फिर जब एक सज्दा करके आप उठे हैं तो दूसरे सज्दे में जाने से पहले उतनी देर ठहरिए जितना आपने सज्दे में तस्बीहात में देर लगाई थी। इमाम साहब को भी चाहिए और मुक्तदी हजरात भी जो इनफरादी नमाज पढ़ते हैं उन्हें भी चाहिए कि नमाज को सुकून से अदा कीजिए, मुर्गे की तरह दाने न चुगा कीजिए। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमाया अबू बकर के पास जाओ वो मेरी उम्मत को नमाज पढ़ाएं, तो इसके मानी ये थे कि अब इस उम्मत की कियादत, अब इस उम्मत की सियादत और इमामत का फरीजा अबू बकर को सौंपता हूं, अब मेरा जानशीन सिद्दीक अकबर बनेगा, जिस तरह उम्मत ने मेरी इत्तबा करके अल्लाह को राजी किया है, अल्लाह और उसके रसूल को राजी करने के लिए यह भी जरूरी है
کہ میرے جانشین ابو بکر کی اتباع کی جائے۔ نعرہ تکبیر زندہ باد، طاقت صدیق زندہ باد، حضرت فاروق زندہ باد، حیا عثمان زندہ باد، حضرت علی زندہ باد، حضرت امیر معاویہ زندہ باد۔ جزاک اللہ۔ موقع پر اگر آپ بولیں تو مجھے بہت پیارے لگتے ہیں۔ اللہ آپ کو حسن ذوق عطا کرے نا جی، آپ موقع پہ بولا کریں۔ لیکن آپ نے ٹھیک جواب نہیں دیا، ڈھیلا جواب دیا، کچھ ٹھنڈ ہوئی پڑی ہے شاید آج اب تب آدمی سنا کہ اولے بولے بھی برسے، ہاں جو اولے بولے برسے یقین صاحب میں نے سنا۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ صدیقہ کائنات سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا عرض کرتی ہیں، اللہ کے رسول آپ جانتے ہیں میرے باپ کو، جب وہ آپ کو مصلے پہ نہیں دیکھیں گے تو وہ دل کہاں سے لائیں گے کہ آپ کے مصلے پر کھڑے ہو کے نماز پڑھیں۔ آپ کسی مضبوط دل والے کو یہ کہیں کہ وہ آپ کے مصلے پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھیں۔ پتہ ہے اس موقع پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا چپ رہو، تم یوسف والیاں ہو، چپ رہو۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو چپ کروائے، پھر صحابہ سے مخاطب ہو کے فرمایا مرو ابا بکر، سنتے کیا ہو؟ جاؤ میرے یار غار کے پاس، ابو بکر کے پاس جاؤ اور ان سے کہو وہ میری امت کو نماز پڑھائیں۔ نبی کا لہجہ کہہ رہا تھا، نبی کا انداز بیان کہہ رہا تھا کہ یہ حکم میرا نہیں رب العالمین کا ہے، یہ حکم فرض سے نہیں ہو رہا، عرض سے ہو رہا ہے۔ چنانچہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد کی تعمیل کرتے ہوئے، ارشاد رسول کی تعمیل کرتے ہوئے مصلے پر آئے ہیں۔ اب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے سے منظر دیکھا کہ مصلے پہ ابو بکر آیا ہے اور امت مقتدی بن کر کھڑی ہے، تو فرمایا میرا بھی جی چاہتا ہے کہ میں بھی چلوں۔ نعرہ تکبیر جی چاہتا ہے کہ میں چلوں۔ ایک ہاتھ حضرت عباس ابن عبد المطلب ہاشمی کے کندھے پر، دوسرا ہاتھ سیدنا علی ابن ابی طالب ہاشمی کے کندھے پر، خاندان ہاشمی کے دو چشمے ترا حضرت عباس اور حضرت علی کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کے رضی اللہ عنہما ذات رسالت مسجد نبوی کے صحن میں داخل ہوئی، اور صدیق اکبر نے دیکھا کہ میرا قائد آ رہا ہے، اللہ کا رسول آ رہا ہے، تو مصلے سے پیچھے ہٹنے لگے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم قریب آ چکے تھے، صدیق اکبر کے پشت پر ہاتھ رکھ کے فرمایا علیکہ یا ابا بکر، علیکہ یا ابا بکر، ہٹتے کیوں ہو مصلے سے؟ میں تجھے مصلے سے ہٹانے نہیں آیا، مصلے پر ٹکانے آیا ہوں، میں تیرے قدم جمانے آیا ہوں اور دنیا کو بتانے آیا ہوں کہ ابو بکر جبرن رسول کے مصلے پہ نہیں آیا، بلکہ خود اللہ نے چاہا اور اللہ کے رسول نے ابو بکر کو مصلے پہ کھڑا کیا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مصلے پہ تشریف فرما ہوئے، حضور آہستہ تکبیر کہتے تھے، صدیق اکبر اونچی آواز سے تکبیر کہتے تھے، صدیق نے رسول کی اقتدا کی، امت نے ابو بکر صدیق کی اقتدا کی، صدیق نے رسول کو امام مانا، امت نے ابو بکر کو امام مانا، تو بیڑا پار ہو گیا۔ اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی میں 17 نمازیں صدیق اکبر نے پڑھائی، 17 نمازیں صدیق اکبر نے اس امت کو پڑھائی ہیں۔ اب میرے دوست، اگر جنہیں بات سمجھ میں نہیں آ رہی، کچھ وہ ہوتے ہیں جن کی نیت میں فتور ہے، ان کا علاج میرے پاس نہیں، جن کی نیت میں فتور ہو، جو ازل کے مارے ہوئے ہوں، پیغمبر کا خطاب بھی ان کی تقدیر نہیں بدل سکتا، نبی کی تقریر بھی اگر سننے والا ابو جہل ہو تو اس کی تقدیر نہیں بدل سکتا، پیغمبر کا واعظ بھی اگر سننے والا کنعان ہو
تو اس کی تقدیر نہیں بدل سکتا. لیکن کچھ وہ لوگ جو غلط فہمی میں مبتلا ہیں, میں ان سے مخاطب ہوں. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند خلافت پہ آئے, رافضی کہتا ہے جبرن آئے. اسلام کی منشا نہیں تھی, اللہ اور اس کا رسول نہیں چاہتا تھا, وہ جبرن آ گئے. اور اللہ نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں خلافت اس کو دوں گا جو میرے معیار پہ پورا اترے گا. ابو بکر آ گیا, ابو بکر مسند خلافت پہ آ گیا. رازی کہتا ہے اللہ کی مرضی نہیں تھی, رسول کی مرضی نہیں تھی, جبرن آ گیا. تو اب اس کے کیا معنی ہوئے کہ اللہ کا بس بھی نہیں چلا. یہ تو کوئی شک نہیں میرا بیٹا, میرے عزیز, اس میں تو کوئی شک نہیں, لیکن ذرا تھوڑا سا صبر کے ساتھ, ضبط کے ساتھ میرے استاد محترم ذرا ٹھہر. تو ہے اس میں تو کوئی شک نہیں, ساری امت کو پتا تھا, ساری امت کو پتا ہے کہ یہ کون ہے, آپ سمجھے کہ نہیں. لیکن ایسا انداز اختیار کرو کہ اپنے اکابر کو گالیاں نہ دلواؤ. بہت غلط ریئیکشن ہو رہا ہے, دیواروں پہ غلط باتیں لکھی جا رہی ہیں, ہمارا سر شرم سے جھک جاتا ہے, آپ سمجھے کہ نہیں. تو میں یاد کر رہا تھا آپ کی خدمت میں, راضی کہتا جبرن آیا, اللہ نے کہا میں نہیں آنے دوں گا جو میرے معیار پہ پورا نہیں اترے. خطیب صاحب کا ایک معیار ہے کہ اس اسٹیج پر وہ آئے گا جسے میں چاہوں گا. ٹھیک ہے جی, دھم توڑ کے ایک صاحب نے کہا نہیں, ہر سال آپ عبد المجید ندیم شاہ صاحب کو بلا لیتے, یہ کیا بات ہوئی؟ اور عبد المجید ندیم شاہ صاحب کو آتا کیا ہے؟ آپ ہر سال ہمارا سر کھا جاتے ہیں, اس کو بلا لیتے ہیں, اب وہ نہیں آئے گا. اور خطیب صاحب فرماتے ہیں ہم اسی کو لائیں گے, اس لیے کہ ہمارے معیار کے مطابق قرآن و سنت وہی بیان کر سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, ہم اپنی مرضی کا آدمی لائیں گے. یہ کہتے ہیں نہیں, ہم انہیں کو لائیں گے. اگر وہ شخص اپنی مرضی کا کوئی آدمی لے آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خطیب صاحب کا بس نہیں چلا نا, میں نہیں آ سکا, کوئی اور آ گیا. ان کا بس نہیں چلا, اگر ان کا بس چلتا تو کسی اور کو نہ آنے دیتے. اب جس نے یہ کہا کہ اللہ اور اس کے رسول کی مرضی کے خلاف مسند خلافت پر ابو بکر نے قبضہ کر لیا, وہ ابو بکر کو جابر ثابت کرنے سے پہلے خدا کو کمزور ثابت کر رہا ہے, وہ اللہ کو ضعیف اور ناتوان ثابت کر رہا ہے کہ اللہ کا بس بھی نہیں چلا, رسول کا بس بھی نہیں چلا, ابو بکر جبرن آ گیا. اور کمپلیکس دیکھیے, کمپلیکس دیکھیے, کہتے ہیں خلافت بھی جبرن چھین لی, روزے میں بھی جبرن گھس گئے, حالانکہ موت کے بعد کسی کا جبر نہیں چلتا. موت کے بعد زندہ رہنے والوں کی مرضی ہے, وہ جہاں چاہیں دفن. یہاں کوئی سردار کوئی خان ایسا نہیں گزرا ہوگا میرے خیال میں کہ مرنے کے بعد وہ اٹھ بیٹھا ہو, کفن پھاڑ کے اٹھ بیٹھا ہو کہ مجھے اس قبرستان میں کیوں دفن کرتے ہو, یہاں تو غریب سوئے ہوئے. میں تو اس قبرستان میں سوؤں گا جہاں پر, مجھے نہیں ملک غلام احمد صاحب گورا قبرستان میں سوئے ہوئے. نعرے تکبیر, یہ نعرے تکبیر کی جگہ, گورا قبرستان میں سوئے ہوئے ہو. ہم ایک دن گزر رہے تھے جی عائشہ باوانی اسکول کے قریب سے کراچی میں, دوستوں نے مجھ سے کہا کہ یہاں ملک صاحب کی قبر ہے. ناراض نہ ہونا جی ملک صاحب, ملک صاحب نہیں آج اس دور میں برادری ازم کی عجیب وبا ہے, برادری کا آدمی ہونا چاہیے چاہے ابو جہل کیوں نہ ہو, اور اگر برادری کا نہیں ہے تو چاہے ابو بکر کیوں نہ ہو پسند نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون, بالکل یہی ہے جی, ساری ایک ہی برادری ہے, ہم سب حضرت آدم کی اولاد. مجھے ایک صاحب نے کہا جی آپ دعا کیا کیجیے, میں نے کہا آپ بھی میرے لیے دعا کیا کیجیے.
کہ جی نہیں آپ آلے نبی ہیں آپ نے. میں نے کہا آپ بھی آلے نبی ہیں. یہ میں تو نہیں, میں تو آلے نبی نہیں ہوں. میں نے کہا کیوں, آپ ابلیس کی اولاد ہیں. حضرت آدم کی اگر اولاد ہیں تو پھر حضرت آدم نبی تھے, آپ بھی آلے نبی ہیں, میں بھی. اگر آپ یہی کہتے ہیں آپ کا حسن ظن ہے تو پھر ہم سب آلے نبی ہیں. آپ ہمارے لیے دعا کریں, ہم آپ کے لیے دعا کریں. تو ملک صاحب کو یہاں دیکھ لیجیے, انہوں نے کہا. میں نے کہا جی کون سے ملک صاحب؟ کہ جی غلام احمد جنرل صاحب ہمارے پہلے, وہ نام جی نا پہلے نہیں, دوسرے سے دوسرے بلکہ تیسرے گولی. وہاں گیا جی میں, گورا قبرستان میں پڑا ہوا ہے جہاں انگریزوں کی قبریں ہیں نا جی. واہ, اسلامی جمہوریہ پاکستان کا گورنر صاحب, وہاں قبر ہے اس کی. میرا خیال یہ تھا کہ کوئی پھول کی پنکھڑیاں ہوں گی, کوئی چلو سوکھے ہوئے پتے ہی پڑے ہوں گے. یقین فرمائیے اتنا موٹا سا کوا بیٹھا تھا ایک, پتہ نہیں اس سائز کا کوا کہاں سے ہے. میرا خیال یہ ہے کہ قدرت نے خاص طور پر اس کی قبر پر بٹھانے کے لیے وہ کوا پیدا کیا ہے. بڑا عجیب سائز اس کا, وقت کا جی. میں نے اس وہاں ادھر انگلینڈ میں تو موٹے موٹے کوے ہوتے ہیں, ان کا سائز بہت بڑا ہوتا, لیکن یہاں اتنا موٹا کوا میں نے پہلی بار دیکھا تھا جو ملک غلام محمد کی قبر پہ بیٹھا ہوا تھا. میں نے کہا الجنس مال جن سے یمیلو, الجنس مال یمیلو مال جنس, جنس جنس کو ڈھونڈ لیتی ہے. دیکھو نا جی, دوست نے اپنے دوست پر ڈھونڈ ہی لیا. موت کے بعد کسی کا بس نہیں چلتا ہزارہ کے روشن ضمیروں, زندہ رہنے والوں کی مرضی ہے, وہ جہاں چاہیں اسے دفن کر دیں. صدیق اکبر کا انتقال ہوا, حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ زندہ تھے. سیدنا علی نے اپنی مرضی کے مطابق اپنے بھائی, جو اجازت دے تو پنجابی چاپ دے, اپنے ویر آئے, اپنے ویر صدیق اکبر نو اپنے قائد دے پہلے چلا دیتا. یہ علی کی مرضی تھی, اور علی کی ذاتی مرضی نہیں اللہ کی مرضی کی ترجمانی کی سیدنا علی نے. جو میرے رب کو پسند ہے, جو میرے قائد کو رسول عربی کو پسند ہے, وہ علی کو کیوں پسند نہ ہو؟ یہی تو الحمدللہ اہل سنت و جماعت کا یہی تو عقیدہ ہے. ہم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو منشاء رسول کا ترجمان سمجھتے ہیں. یہ میں اپنے عقیدے کی بات کر رہا ہوں. سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کو ہم منشاء رسول کا ترجمان سمجھتے ہیں, اور قرآن و سنت کا عملی برہان سمجھتے ہیں. سیدنا صدیق اکبر کا انتقال ہوا, حضرت علی نے انہیں سلایا. فاروق اعظم کی شہادت ہوئی تو حضرت علی نے انہیں سلایا. رازی کہتا نہیں, جبرن سو گئے. میں نے کہا پھر گدے بس ہمیں کوٹ لیں, کوٹیے جی, ہم کون ہوتے ہیں آپ کو روکنے والے. حضرت پسند اپنی اپنی, خیال اپنا. اس نے کہا جی خلافت پہ قبضہ کر لیا جبرن, پھر ہم نے کہا آپ کیا کریں گے, بس ہمیں کوٹ لیں, کوٹیے. روزے میں گھس گئے جبرن, پھر آپ کیا کریں گے. اچھی بات ہے جی, تو میں نے کہا روزے پہ بھی قبضہ کر لیا, خلافت پہ بھی قبضہ کر لیا, قرآن پہ بھی قبضہ کر لیا, حدیث پہ بھی قبضہ کر لیا, مسلح پہ بھی قبضہ کر لیا, انشاءاللہ جنت پہ بھی انہی کا قبضہ ہوگا. نعرہ تکبیر, جنت پہ بھی انہی کا قبضہ ہوگا, کہ انہیں عادت ہو گئی ہے, وہ اپنی عادت کے مطابق ہر چیز پہ قبضہ کرتے جائیں گے. اور آپ کو یہ عادت ہے, لہذا صدیق اکبر کی خلافت اتفاقی واقعہ نہیں ہے, ماحود خلافت. صدیق اکبر کی خلافت الفاظ ماحود, میم عین ہے واو دال, یعنی اللہ نے جس کا
تھا اللہ نے جس کا وعدہ کیا تھا اللہ کے وعدے کی تکمیل کا عملی مظاہرہ ہے صدیق اکبر کی خلافت اللہ کے وعدے کی تکمیل کا عملی مظاہرہ ہے فاروق اعظم کی خلافت اللہ کے وعدے کی تکمیل کا عملی مظاہرہ ہے عثمان ابن عفان کی خلافت اور سیدنا علی المرتضی رضی اللہ عنہم کی خلافت اس کی دلیل کہ اگر یہ خلافت معہود ہے تو اس کی دلیل قرآن پاک نے فرمایا لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا صدیق اکبر کی خلافت کے زمانہ میں تمکین دین ہوئی کہ نہیں تمکین دین ہوئی کہ نہیں عصر حاضر کے حکمرانوں تمہارے مشیر تو بڑے الفاظ ڈھونڈ رہا ہوں سینئر ہے بس تمہارے مشیر تو بڑے سینئر ہیں جی اور تمہاری تقریریں لکھنے والے بھی بڑے ہی ٹیلنٹڈ لوگ ہیں I know بڑے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں جو تمہیں تقریریں لکھ کے دیتے ہیں محاورے بھی بڑے اچھے ہوتے ہیں جملے بھی بڑے عجیب ہوتے ہیں ربط بھی بڑا عجیب ہوتا ہے مضمون بھی اچھا خاصا ہوتا ہے پھر چہرہ بھی تمہارا اچھا ہے ماشاءاللہ اچھا ہے ٹی وی بھی اچھا لگتا ہے جی شریعت کا اعلان بھی ہو چکا اسلام آ چکا جی ہاں صرف بہت کچھ آ چکا میرے عزیز بہت کچھ آ چکا رشوت بھی موجود ڈاکے بھی موجود سود بھی موجود کڈنیپنگ اغوا بھی موجود دہشت گردی بھی موجود بم کے دھماکے بھی موجود اور مہنگائی کا تو نام و نشان ہی مٹ گیا مہنگائی کا تو نام و نشان ہی مٹ گیا اسلام آ چکا اسلام آ چکا اخبارات کی سرخیاں ہیں جی جو کام آج تک نہیں ہو سکا تھا وہ اب ہو گیا اسلام آ جائے اور رشوت بھی رہے شریعت مصطفی کا نفاذ ہو جائے اور سود بھی رہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نظام بھی آ جائے اور ڈاکے بھی ہوں اغوا بھی ہوں دہشت گردی بھی ہو تخریب بھی ہو نو مائی ڈیئر یہ مکھن اور گوبر کو جو مکس اپ کر دیا گیا ہے یہ اسلام نہیں ہے یہ برطانوی قانون کے تحفظ کے لیے وہی حربے استعمال کیے جا رہے ہیں جو پہلے بھی ہوتے رہے ہیں جب اسلام کی صبح طلوع ہوگی جب یہاں رحمت للعالمین کی شریعت کو آئینی بالادستی حاصل ہوگی جب یہاں قرآن و سنت کی خالص ملاوٹ سے پاک حکمرانی آئے گی تو پھر رشوت چور بازاری ڈاکے اغوا دہشت گردی تخریب کاری کے لیے کوئی گنجائش باقی نہیں رہے گی اور نہ مغرب زدہ بیگمات کی مشاورت کی کوئی گنجائش رہے گی یہ گوبر اور مکھن کو مکس مت کیجیے اگر آپ کر سکیں پلیز میں نے اس دن کہا میں نے کہا ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم کفر کا مقابلہ کر رہے ہوں ہمیں منافقت کا سامنا ہے خدا کی قسم اگر کفر مقابلے میں ہوتا تو بہت پہلے فیصلہ ہو چکا ہوتا ہمارا المیہ یہ ہے کہ اب دیکھو نا جی اللہ بخش خدا بخش سے کیسے لڑے آپ مجھے بتائیں نا جی اللہ بخش خدا بخش سے کیسے لڑے مجھے آپ بتائیں
غلام مصطفیٰ نبی بخش سے کیسے لڑے؟ اور سی آئی اے کو دشمن کو ہماری یہ مجبوریاں معلوم ہیں، انہیں پتا ہے کہ مسلمان کو یہ ماؤنٹ بیٹن سے ٹکرا جاتی ہے، یہ رنجیت سنگھ سے ٹکرا جاتی ہے، یہ کفر سے ٹکرا جانے والی قوم ہے، ان کو قابو کرنا ہے تو انہی میں سے، انہی کے نام والے ان پہ مسلط کر دو. اور کچھ تبرکات بھی پیدا کر دیے انہوں نے، مذہبی تبرکات، ماشاءاللہ سینے چھپ جاتے ہیں داڑیوں کی بہار سے. ہاں جی، مخصوص قسم کے رومال، مخصوص قسم کے سٹائل، تونگ بھی بڑی ہے ان کی، یہ جو درباری جنس ہے نا جی، بڑی بڑی تونگ، جبے زمین بوس، اور چہرے چمکتے. لوگ کہتے ہیں روحانیت ہے نا جی، نور پہ چمکتا ہے، تو نور فائیو سٹار ہوٹل روزانہ چڑھ گئے انہان، اور سیون سٹار جنہ دا لنچ ہوگی ڈنر ہوگی، وہ چہرے تے سرخی تے آئے گی نا جی، خون تے بڑھے گا آخر. میرے نزدیک تو ایمان اور تقوی کی بنیاد پر جتنا بلال حبشی حسین ہے، خدا کی قسم دنیا کا کوئی آدمی مجھے اس جیسا دکھا تو دو ذرا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کائنات کی سب سے بڑی حسین جماعت ہے، لیکن وہ ایسے نہیں تھے.